साथ लकड़ी की मेज़ और उसके पीछे रखी कुर्सी के सामने वाले सोफे पर वो बैठी हुई थी। सफ़ेद जोड़े में मलबूस, चेहरे पर पिलाहट और होंठों पर खुश्की। जवेरिया के माथे पे पसीना और हाथों में कपकपाहट। बुखार की शिद्दत से उसका जिस्म लरज़ रहा था। वो कभी अपने दोनों बाजू सीने पे लपेटती तो कभी खुद को सहारा देने की कोशिश में पीछे दीवार से टेक लगा लेती। आंखें नीमवा थीं, जैसे रोशनी भी उसे चुभ रही हो। चंद लम्हे बाद दरवाज़ा एक हल्की सी दस्तक के साथ खुला। डॉक्टर फरहाद अंदर दाखिल हुआ। लंबा कद, तराशीदा दाढ़ी और साफ सुथरा नीला कोट पहने। उसके चेहरे पर एक प्रोफेशनल संजीदगी थी, मगर आंखों में हैरत ने एक लम्हे को चमक पैदा की। जवेरिया, आप यहाँ? वो बेख्तियार रुका। जवेरिया ने बमुश्किल आंखें खोली। पलकें भारी थीं, सांसें बेतरतीब। उसने फरहाद को धुंधली नज़रों से देखा और कमज़ोर लहजे में बोली, दरवाज़ा बंद कर दें प्लीज़। बहुत सर्दी लग रही है, मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। मैं यहाँ बहुत मुश्किल से पहुँची हूँ, मुझे बहुत बेचैनी हो रही है। फरहाद ने जल्दी से दरवाज़ा बंद किया और उसके करीब आया। क्या हो रहा है आपको? कब से बुखार है? वो झुककर उसकी नब्ज़ चेक करने लगा, लेकिन अगले ही लम्हे वो चौंक उठा। जवेरिया ने अपना दुपट्टा उतार के एक तरफ फेंका, जैसे कपड़ों की तहें भी अब बोझ बन चुकी थी। उसकी आंखें बेचैनी से सुर्ख हो रही थीं। मेरे जिस्म में कांटे चुभ रहे हैं डॉक्टर फरहाद, जैसे कोई चीज़ रेंग रही हो। मुझे आपकी हेल्प चाहिए, कुछ कीजिए प्लीज़। मुझे ख्वाहिश पैदा हो रही है और ये ख्वाहिश शिद्दत इख्तियार कर रही है। मैं बहुत मुश्किल से आपके पास पहुंची हूँ, कुछ करें प्लीज़। उसकी मायनी खेज बात का मतलब वो बखूबी समझ गया। वो कोई छोटा बच्चा नहीं था, बल्कि 35 साल का एक समझदार मर्द था। फरहाद बेख्तियार 2 कदम पीछे हटा। मंजर गैर मुतवक्के था, लेकिन उसने खुद को संभाला। जवेरिया, आपकी हालत ठीक नहीं लग रही, प्लीज़ बैठें, मैं दवा देता हूँ। वो उसकी कंडीशन समझ चुका था। जवेरिया पूरी तरह बेचैन हो चुकी थी। वो कभी दाईं तरफ लड़खड़ाती तो कभी बाईं। उसका सर घूम रहा था। आंखें बंद करने की कोशिश करती, लेकिन बेचैनी बढ़ती जा रही थी। वो बार बार अपने सीने को मसल रही थी। फरहाद ने जल्दी से मेज़ पे रखी वायरल फीवर और एंटी एंजाइटी दवा निकाली। जवेरिया, ये ले, पानी पिए। वो उसके करीब आया, मगर मोहतात अंदाज में। जवेरिया की आवाज़ अब धीमी मगर टूटी हुई थी। मैं ठीक क्यों नहीं हो रही? मुझे लगता है मैं मरने वाली हूँ। अब कुछ देर करें, खुदा के लिए मेरी मदद करें, मुझे कुछ हो जाएगा। वो बार बार अपनी कमीज सरकाने की कोशिश करती। फरहाद ने नरम लहजे में कहा, नहीं, आप बस ज़्यादा डिस्टर्ब्ड हैं, शायद नींद नहीं ली, दवा लें। फिर मैं ब्लड टेस्ट करवाता हूँ, अभी पता चल जाएगा आपकी बॉडी में क्या हो रहा है। आप खुद को संभालें। जवेरिया, इस तरह खुद को बहने मत दें। जवेरिया ने पानी का घूंट भरा, लेकिन हाथ इतने कांप रहे थे कि आधा पानी उसके कपड़ों पे गिर गया। वो अब तकरीबन रोने के करीब थी। नहीं, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा डॉक्टर फरहाद। सिर्फ एक आप हैं जिस पे मैं भरोसा करती हूँ। खुदा के लिए मेरी मदद करें, मैं मर जाऊंगी। ये कहते ही वो अपनी कमीज़ सरका चुकी थी। फरहाद ने नज़र फेर ली। पानी गिरने की वजह से उसका वजूद अब छलक रहा था। चंद लम्हे बाद खुद को संभाल कर उसने नरमी से उसका बाजू थामा। जवेरिया, आप महफूज हैं, आपका इलाज होगा। बस आंखें बंद करें और गहरी सांस लें। मैं यहीं हूँ। नहीं डॉक्टर, आप मेरी बात नहीं समझ रहे। मुझे अभी दवाई की या बातों की ज़रूरत नहीं, मुझे आपकी ज़रूरत है, जो अपना आप मुझे मुयस्सर कर सकते हैं। प्लीज़ मेरी कंडीशन को समझने की कोशिश करें। उसको परेशान होकर देख रहा था। उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था वो किस तरह उसको संभाले। जैसी हालत उसकी हो रही थी, अगर वाकई वो उसका साथ ना देता तो उसको कुछ भी हो सकता था। वो कोई भी गलत कदम उठा सकती थी, लेकिन वो उसको ऐसा करने नहीं दे सकता था। वो उसके दोस्त की बेवा थी और वो उसके साथ कोई दगा नहीं कर सकता था। वो फौरन ही टेबल की तरफ बढ़ा, लेकिन अभी वो दवा के लिए पानी निकाल ही रहा था कि अचानक उसकी नज़र जवेरिया पे पड़ी, जो लड़खड़ा कर सोफे से उठी। चंद कदम चलने की कोशिश की और फिर तवाज़ुन खो के ज़मीन पे गिर गई। जवेरिया! वो फौरन उसका नाम बुलंद आवाज़ में पुकारा और झुक कर उसे संभाल लिया। वो अब मुकम्मल उसके साथ लगी थी। सर दिल के मकाम की तरफ था। जवेरिया का चेहरा पसीने से भीगा हुआ, आंखों से अपनी बाहें उसके गिर्द डाल दी, जैसे बचाव के लिए सहारा तलाश रही हो। उसकी उंगलियां लरसती हुई डॉक्टर फरहाद के होठ को मुझे कुछ हुआ है,
دھیمی گھبرائی آواز میں بولی، میری طبیعت ٹھیک نہیں، مجھے آپ کی ضرورت ہے، پلیز ہیلپ کریں۔ آنکھوں میں بے بسی تھی، چہرے پر عجیب سی کپکپاہٹ۔ وہ بار بار اپنے ہاتھوں سے خود کو سہارا دینے کی کوشش کرتی مگر ناکام۔ مجھے ڈاکٹر فرحات، خدا کے لیے میری مدد کریں، میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، میں مر جاؤں گی۔ فرحات نے ایک لمحے کو اسے سنبھال کر کندھے سے لگایا، گہری سانس لی اور کچھ ہوش میں رہے، آپ کو دعا کی ضرورت ہے، میں آپ کا علاج کر رہا ہوں، اگر آپ صبر نہیں کریں گی تو آپ کس طرح ٹھیک ہوں گی؟ اس طرح آپ اپنا آپ بہنے مت دیں، خود کو سنبھالیں، آپ ایک سمجھدار عورت ہیں، میں جانتی ہوں میں کیا بول رہی ہوں، آپ مجھ پہ بھروسہ، آپ کو مجھے ابھی دوا کی نہیں، مجھے آپ کی ضرورت ہے، کچھ ہو رہا ہے مجھے، میرا پورا جسم کاٹ رہا ہے جیسے اندر سے کچھ ٹوٹ رہا ہو، میرے ہاتھ سن ہو رہے ہیں، پلیز پلیز ہیلپ می۔ اور تجویز سے دیکھا، وہ ابھی اس کے گلے میں باہیں ڈالے بیٹھی تھی، ان کی کپاہٹ مزید دھڑکنے لگا تھا، لیکن وہ خود کو سنبھالے ہوئے تھا۔ جویریہ، آپ شاید پینک اٹیک کا شکار ہو گئی ہیں یا کوئی نیورولوجیکل ریاکشن ہو رہا ہے، آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ آپ کا ذہن اور جسم دونوں بوجھ میں ہیں، لیکن میں ڈاکٹر ہوں، میں صرف آپ کا علاج کر رہا تھا۔ لیکن جویریہ کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ مجھے لگتا ہے میں بس گر جاؤں گی، مجھے سنبھالیے، مجھے آپ سے تسلی چاہیے، میں اکیلی ہوں بہت عرصے سے، مجھے کسی بھی قسم کا اٹیک نہیں ہو رہا، نہ ہی کسی قسم کا ریاکشن ہو رہا ہے، مجھے صرف ایک وجود چاہیے، آپ میری تکلیف سمجھیں، آپ ڈاکٹر ہیں۔ فرحاد نے ایک لمحے کو گہری نظر اس پہ ڈالی، اس کی حالت واقعی سنجیدہ ہو رہی تھی، وہ کسی اس کی بے چینی، اس کے جسم کی کپکپاہٹ اور آنکھوں کی نمی حقیقت کا عکس لگ رہی تھی۔ نظر اب بھٹک کر اس کے وجود میں گم ہو رہی تھی، اس کے سینے پر پانی گرا تھا جس کی وجہ سے اس کا وجود اب چھلک رہا تھا۔ دھیرے دھیرے اس کی نظریں بدلنا شروع ہو گئی، وہ اسے اب ایک بیوہ یا دوست کی امانت کی نظر سے نہیں بلکہ ایک عورت کی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ اسے ریاکشن ہوا تھا، یقیناً اس نے کوئی ایسا مادہ ضرور کھائی تھی جو اس میں اتنی شدت سے یہ چیز پیدا کر رہی تھی کہ بھلائے اس کی خوبصورتی میں دھیرے دھیرے گم ہونے لگا۔ اس کی نظر اب اس کی صحرائی دار گردن پہ تھی، کہ چہرے پہ ٹکائی جہاں ایک آس تھی، منت تھی کہ اسے محسوس کیا جائے۔ لمحہ لگا اور وہ دونوں اپنی تمام حدیں پار کیے شدت سے اس کی گردن پہ جھکا، اس بات سے بے خبر کہ یہ حرکت اس کے لیے کتنی بڑی تکلیف کھڑی کرنے والی ہے۔ کافی دیر تک وہ اس کی گردن پہ اپنی شدت نچھاور کرتا، اور اب اس کا رخ، اس کے کمرے کی روشنی مدھم تھی، کمرے کا منظر اب قدرے بدلا ہوا نظر آ رہا تھا، صرف ایک کونے میں جلتا ہوا چھوٹا سا لیمپ ہلکی سی زرد روشنی بکھیر رہا تھا۔ دیوار کے ساتھ رکھا صوفہ جس پہ ڈاکٹر فرحات دونوں ہاتھوں میں سر گرائے بیٹھا تھا، اس وقت کلینک کا ماحول بوجھل اور ساکت ہو چکا تھا۔ ایئر کنڈیشنر کی مسلسل آواز رات کے سناٹے میں جیسے اس کے اندر کے شور کو اور بڑھا رہی تھی۔ وہ اپنی انگلیوں کو بالوں میں پھنسائے گہری سانسیں لے رہا تھا، ماتھے پر پسینے کی نمی بھی موجود تھی، مگر اندر کا بوجھ زیادہ وزنی تھا۔ ایک نظر اس نے آہستہ سے اٹھا کے سامنے پڑے صوفے پہ ڈالی، جہاں جویریہ بے سود نیم مردہ سی حالت میں لیٹی تھی۔ اس کی سانسیں آہستہ آہستہ چل رہی تھیں، چہرہ بے رنگ اور جسم بے حس، لیکن ایک اطمینان تھا جو اس کے وجود میں محسوس ہو رہا تھا۔ فرحاد نے آنکھیں میچ لی کہ میں نے کیا کر دیا، وہ خود سے سرگوشی میں بولا، جیسے اپنا جرم اپنے ہی کانوں